करूँगी जब पार्टी का प्रेसिडेंट माशाल्लाह मौजूद है। APC में जो PMLN का डेलीगेशन होगा उसमें लीड भी शहबाज शरीफ साहब करेंगे। APC डिसाइड करेगी कि गिराना है। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद करीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। अपोजिशन जमातों की MPC 26 जून को तलब हो गई है। मौलाना फजलुर रहमान इस APC या MPC की सरबराही करेंगे। अब बिल आखिर मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन की दो बड़ी जमातों को कायदीन तसलसल से मुलाकातें करने के बाद अपोजिशन को एक सफ़े पर मुतहद करने में कामयाब हो गए हैं। अब इन मुलाकातों में फ़ैसला किया गया था कि अपोजिशन की कोशिश होगी कि अवाम दुश्मन बजट मंजूर ना हो, हुकूमत मुखालिफ तहरीक का आगाज़ सड़कों पर किया जाए और एक अदद तमाम हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातों पर मुश्तमिल कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया जाए। अब खबर है कि कॉन्फ्रेंस की तारीख और वक्त तय कर लिया गया है। कॉन्फ्रेंस 26 जून को मौलाना फजलुर रहमान की सरबराही में होगी। अब नून लीग, पीपल्स पार्टी, MMA और ANP शरीक होंगे। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस अपोजिशन की जो ऑल पार्टीज़ हैं और मुल्क में मल्टी पार्टीज़ हैं, हुकूमत मुखालिफ तहरीक और लॉकडाउन का फ़ैसला करेंगे। अब APC में चेयरमैन सेनेट की तब्दीली और बजट की मंजूरी से मुतालिक अमूर पर भी गौर किया जाएगा। मौलाना साहब हुकूमत के दिन गिन चुके हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हुकूमत गिराना नहीं चाहते। अब अपोजिशन इस नुक्ते पर अभी कुछ डिवाइडेड नज़र आती है, हुकूमत गिराई जाए या इन हाउस तब्दीली लाई जाए। अब देखना यह है कि अपोजिशन पार्टीज़ की ये कॉन्फ्रेंस ऐसे फैसले करने में कामयाब हो जाएगी जिस पर हिज़्ब इख्तिलाफ़ की तमाम जमातों का इत्तफ़ाक़ हो सकेगा, या आधा तीतर आधा बटेर के इम्कानात हैं। हुकूमत को एक जानिब टफ टाइम भी देना है और एक तरफ नरमी भी ज़ुबान में इख्तियार करनी है, उस पर बात करेंगे। जनाब बाकिर साहब, डिबेट ज़रा शुरू करते हैं। सर, एक तरफ आपके मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं। अब याद रहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जब अपनी इंतहाई इनकलाबी जमहूरी एजेंडा पे गई थी तो फजलुर रहमान साहब उनके सदारती उम्मीदवार थे, जिनके ख़िलाफ़ फिर आरिफ अलवी साहब कामयाब हुए। अब मौलाना साहब फिर से आपको नज़र आ रहा है फ्रंट एंड सेंटर हैं। उन्होंने ये भी कह दिया कि जी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की डेट सेट कर रहे हैं वो। अब APC जनाब इसको कहा नहीं जा सकता क्योंकि जो हुकूमत से ताल्लुक़ रखने वाली सियासी जमातें हैं, मखलूत हुकूमत का भी हिस्सा हैं, वो इसमें शिरकत नहीं करेंगी। लेकिन एज एन MPC आपको नज़र आ रहा है कि बयानिया कुछ तब्दील हो रहा है? क्योंकि टू बी वेरी ऑनेस्ट सर, ऐसे लगता है कि पार्टीज़ अभी भी डिवाइडेड हैं और कोई एज सच पोजीशन नुमाया नहीं हो रही। असद, आपने बिल्कुल ही उसका जिसे कहते हैं खुद ही सम अप कर दिया सारा कुछ। उसमें जो कुछ आपने अभी इंट्रोडक्शन इसका किया इस इशू का, मेरे नज़दीक भी ये एक नॉन स्टार्टर है। ये जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, इसकी आप जिस तरह से इसकी क़यादत का है कि जी मौलाना फजलुर रहमान साहब को, इन दो बड़ी जमातों के होते हुए क़यादत मौलाना फजलुर रहमान साहब को सौंप दी गई है। वो ख़ुद अपने नज़दीक वो है एक आपको ख़ुद से सेल्फ एक्सप्लेनेटरी चीज़ है। और उसके अलावा जब आप एजेंडा पे जाएं तो बजट के ऊपर उनके ऊपर है कि जी बजट को किसी तरह से हमने किस तरह से हुकूमत को बजट को मंजूर कराने में टफ टाइम देना है। उसके अलावा चेयरमैन सेनेट को बरतरफ करना है और कमीशन ऑफ इंक्वायरी पे किस तरह से क्या पोजीशन ली जानी है। ये वो तमाम चीज़ें हैं एजेंडा पर। अब इनके ऊपर अगर आप इस चीज़ को ब्रेक डाउन करके भी देख लें तो बजट के ऊपर अगर आपके सामने एक पैमाना है कि जी जो बजट डिबेट हो रही है इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर, वो भी अगर आप शहबाज शरीफ की हो या अयाज सादिक साहब की हो या जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब की तकरीर हो या अपोजिशन से आसिफ अली जरदारी की ले लें, बिलावल साहब तो अब अगले हफ्ते में तकरीर करेंगे, अभी तक हमें उस तरह से वो उनमें कोई फोकस नज़र नहीं आया, ना ही इस तरह की कोई कोशिश की गई कि हुकूमत को आड़े हाथों लिया जाए या एक मुतबादिल नैरेटिव मईशत के ऊपर आवाम के सामने रखा जाए। कोई इस तरह की कोशिश नहीं हुई कि जो लोगों में इस वक्त इज़्तिराब की कैफियत पाई जाती है उससे किसी तरह से अपोजिशन फ़ायदा उठाए। मैं बारहा इसी प्रोग्राम में कह चुका हूँ कि आवाम के सामने अपोजिशन के ऊपर इत्माद करने के लिए अभी एक ही जो पैमाना रह गया है वो है कि किस हद तक ये जमातें उनके जो मसाइल है, जो उनकी परेशानी है, उनसे अपने आप को अलाइन करती हैं।
ادروائز تو سب کے سب یہی سمجھ رہے ہیں کہ یہ لوگ احتجاج پہ اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ ان کے قائدین کو کچھ قانونی پریشانیاں اس وقت لاحق ہیں یا ان کو احتساب کے عمل سے گزرنا پڑ رہا ہے. تو یہاں پر ہمیں اس طرح کی کوئی چیز اپنی پوری ڈیبیٹ میں نظر نہیں آئی. آپ یہ نہ سمجھیں کہ جو احتجاج ہے کوئی سوئچ آن یا سوئچ آف والا موڈ ہوتا ہے کہ آپ کہیں گے اور لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں گے. تو آپ نے یہ جو مومنٹم جو آپ نے بلڈ کرنا تھا پارلیمنٹ کے اندر وہ آپ ناکام ہو گئے. اب دوسری طرف میں جسٹ اس کو کمپلیٹ کر لوں, کمیشن آف انکوائری کے اوپر بھی شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ جی بہتر ہے کہ جی آپ اس کو انکوائری کر لیں, یعنی کہ ایک طرح کی ایکسیپٹنس وہاں پر بھی تھی کیونکہ یہ ایک براڈر ایشو ہے. اگرچہ عمران خان اس کو اپنے صرف وہ اس کے اوپر لے رہے ہیں کہ جو ان کے مخالفین کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں, لیکن شاید یہ ایک بڑا ایشو ہے جو ہمارے معیشت سے منسلک ہے. تو اس کے اوپر انہوں نے اوپننس دکھائی کہ ٹھیک ہے جی آپ آ کر ڈسکس کر لیں. احسن اقبال نے بھی کہا اگر آپ ہمارے وہ جو دور کے قرضوں پہ بات کرنا چاہتے ہیں تو اپنے بھی 10 مہینوں میں جو آپ نے تقریباً 4 ٹریلین سے زیادہ کا قرضہ لیا اس پہ بات کر لیں. تو اپوزیشن میں ان تمام چیزوں پر اس وقت اختلاف موجود ہے, تو اس چیز کو کس طرح سے وہ برج کرتے ہیں یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا. اچھا جناب, ایک اور بات یہ آپ نے بڑا اچھا کیا کہ اس کو پوائنٹ بائی پوائنٹ آپ نے سامنے رکھا. جو بار بار کہا جا رہا ہے وزیر اعظم منتخب نہیں ہوئے, ان کو چنا گیا تھا, پی ایم سلیکٹ بلاول بھٹو زرداری کی تقریر تھی پارلیمان میں اور اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے بھی اس کو کو آپٹ کر دیا ہے. جناب آپ کو یاد ہوگا کہ کنٹینر کی سیاست کا آغاز اسی موضوع سے ہوا تھا کہ آپ وہ 4 حلقے کھولیں, اور ہر دن ہمیں بتایا جا رہا تھا کہ کیا کچھ نہیں کیا گیا, چاہے وہ NA 125 ہو, چاہے وہ باقی حلقے ہوں, زیادہ تر ان کا پنجاب سے تعلق تھا. ادھر جناب ان دا آفٹر ماتھ اب 25 جولائی 2018 کے انتخابات کو اتنی دیر ہو گئی, اب سال ہونے کو جا رہا ہے, لیکن ابھی بھی کوئی یکجہت بیانیہ کیا چھوڑ دیں. جو اپوزیشن نے بار بار کہا تھا کہ یا تو وائٹ پیپر لائیں گے, وہ تو حکومتی پیپرز ہوتے ہیں, ہم آپ کے سامنے باقاعدہ وہ شواہد رکھیں گے اور اپنا بیانیہ مضبوط کریں گے کہ الیکشن میں بھرپور دھاندلی ہوئی ہے, وہ ابھی تک نہیں ہو پایا. انفیکٹ ان کی ابھی تک پوزیشن بھی نہیں تبدیل ہوئی. بلاول بھٹو زرداری صاحب تب بھی کوئی خاص آپ کو نظر نہیں آ رہے تھے ان فیور کہ جی ہم حکومت گرا دیں گے. آصف زرداری بھی بطور دھمکی کہتے تھے کہ حکومت کو میں گرا دوں گا, اس طرح کروں گا تو حکومت گر جائے گی. سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, وہ ان کے مفاد میں نہیں ہے, اور یہ آپ اس شو پہ بھی کہہ چکے ہیں کہ اس سے لیے فضل الرحمان صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو انٹرسٹ ہیں وہ ڈائیورج کر رہے ہیں. دوسرا جناب, اگر آپ آ جائیں چیئرمین سینٹ کے سبجیکٹ پہ, جو صادق سنجرانی صاحب ہیں, اسی شو پہ رادر اسی چینل پہ جب مشاہد اللہ خان صاحب کو انٹرویو کیا تھا تو ان کے بھی اس طرح کے اعتراض تھے. انہوں نے کہا کہ سینٹ کا جو پروسیس تھا اس میں جس طرح مینیپولیشن ہوئی ہے وہ سب کے سامنے ہے, اور وہی دبے ہوئے الفاظ میں بات کی گئی تھی کہ اس کو مینیور کیا گیا تھا. لیکن جناب اس میں پاکستان تحریک انصاف کا جو سب سے اہم پارٹنر تھا وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی تھی, اور مسلم لیگ نواز اب کہہ رہے ہیں کہ جی وہ یوٹر نہیں ہے, ہم نے صرف موو آن کیا ہے اور ہم نے اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھا ہے. وہ تب کہہ رہے تھے عمران خان اور آصف زرداری بھائی بھائی. اچھا اس سے آپ پیچھے چلے جائیں تو یہ بھی کوئی خاص ڈیموکریٹک ریولوشنریز نہیں نمایاں ہوتے. جب ان کی حکومت تھی تو ڈاکٹر عاصم پہ کیسز بن رہے تھے اور باقی سب پہ کیسز بن رہے تھے, اور یہی پیپلز پارٹی کہہ رہی تھی کہ ہمارے ساتھ پرسیکیوشن ہو رہی ہے. تو پوائنٹ بینگ باقر صاحب کہ فی الحال تو یہ لوگ ایک صفحے پہ کھڑے ہیں, لیکن جس وقت ان کو موقع ملتا ہے تو وہی آپ کی بات جناب یا تو ڈھیل ہوتی ہے یا ڈیل ہو جاتی ہے. اچھا یہ ہے کہ کون سی سچویشن آپ کو کس حد تک بینیفٹ کر سکتی ہے, یہ وہ چیز میرا خیال میں فارمولہ ہے جو ان کے سامنے ہے. ان کے درمیان اس وقت ایک چیز پر اتفاق ہے کہ حکومت کی مخالفت کرنی ہے. باقی اگر آپ ان کا دیکھیں کہ کس کانٹیکٹ سے آ رہے ہیں تو پیپلز پارٹی اس شدت کے ساتھ اپوزیشن نہیں کرے گی اس حکومت کی جس طرح سے شاید باقی جماعتیں کریں, کیونکہ ان کا اس سسٹم میں ایک سٹیک ہے, وہ سندھ میں حکومت چلا رہے ہیں. نون لیگ کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ اس سے ذرا ہٹ کے ہے کہ وہاں پر ان کا کہ جی پنجاب کا جو کہ حکومت بنانے میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے, وہاں کی جسے کہتے ہیں بہت جسے کہتے ہیں ٹف کمپٹیشن ان کا پی ٹی آئی کے ساتھ چل رہا ہے, لائک سروائیول بیٹل ہے ان کی پنجاب کے اندر, جس کی وجہ سے ان کو پی ٹی آئی کی مخالفت کرنے کے علاوہ یا شدت سے مخالفت کرنے کے علاوہ کوئی چارہ
हमारा नहीं। बाकी जो ANP इसमें है या फजल रहमान ग्रुप है, उनकी शायद इसमें कोई चीज़ उनके लिए लूज़ करने के लिए नहीं है, इसलिए आप उनको देखेंगे कि वो ऑल आउट जाएंगे। बाकी जो पार्टीज़ हैं, दो पीपल्स पार्टी हो या PMLN, उनकी जो चॉइसेस हैं वो डिफरेंट होंगी। जहाँ तक आपने बात की कि चेयरमैन सेनेट की, वो उसमें भी इनके ऊपर इन दो पार्टीज़ के दरमियान आपको इत्तफाक नज़र नहीं आएगा। पीपल्स पार्टी ने मुख्तलिफ मौके पे ये धमकी दी है कि हम संजरानी साहब को घर भेज सकते हैं, लेकिन उस पर वो कभी अमल दरामद नहीं करते। अगर जो इस वक्त जो वहाँ पर फॉर्मूला है, डिस्ट्रीब्यूशन है जो पावर्स की, उसमें भी पीपल्स पार्टी शरीक है। जब चेयरमैन सादिक संजरानी साहब हैं तो डिप्टी चेयरमैन पीपल्स पार्टी के हैं। तो ये चीज़ें हैं जो मेरे ख्याल में ये काफ़ी जो इस वक्त जो कैलकुलेशन है उसको कॉम्प्लिकेट कर रही हैं। इसी वजह से मेरे ख्याल में इनके पास कोई वाज़ेह लाए अमल नहीं है जिसकी वजह से हम कह सकें कि ये हुकूमत के ख़िलाफ़ ऑल आउट जाएंगी। और हुकूमत के पास भी शायद ये चीज़ उनको कॉन्फिडेंस देती है कि जनाब ये पार्टीज किसी हद तक दबाव डाल सकती हैं सिर्फ, लेकिन सड़क पर एहतजाज करना या हुकूमत को गिराने के लिए कोई डिसाइसिव मूव करने का कोई इनसे कोई तवक्को नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक सर, इसी पॉइंट पे वक्फा लेंगे और अगले हिस्से में टोन और टेनर पे भी कुछ डिस्कशन करेंगे। जो बहुत ही जारहाना किस्म का रवैया हुकूमत वक्त ने रखा हुआ है, क्या उनको कुछ बेहतरीनी हासिल हो सकती अगर थोड़ा सा अपने टोन को सॉफ्टन कर लें। रहिएगा हमारे साथ। हुकूमत मिसाक मईशत पर खामोश, मगर मिसाक मईशत को मजाक मईशत कहे जाने पर शदीद भरम। वज़ीर इत्तलात की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस और मरीम नवाज़ पर कड़ी तनकीद। मिसाक मईशत को मजाक कहकर मरीम नवाज़ ने अपने ही पार्टी के लीडर का मजाक उड़ाया है। मरीम नवाज़ को चाहिए था कि शहबाज शरीफ से जमात के सदर होने के ओहदे से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा करें। ये तमाम बातें वज़ीर इत्तलात ने की थीं और ज़ातियात पर जुमलाबाजी का जवाब ज़ाती हमले से देने का सोचा। अब इस पर डिस्कशन ये बनती है कि हुकूमत वक्त जिसका लहजा सख्त से सख्त होता जा रहा है, उसको शायद थोड़ी सी बैलेंस के तौर पे या क्रेडिबिलिटी के तौर पे अपनी ही अल्फाज में कंसिस्टेंसी लानी चाहिए और नरमी लानी चाहिए। उस पर बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, जिसके बारे में बहुत देर से कहा जाता था कि गुड कॉप बैड कॉप की एक लहर चल रही है, चाहे वो एक तरफ एक कैंप की हो जो चाहती है कि किसी ना किसी तरह से तमाम अदारे एक सफ़े पे हों, और दूसरी कैंप की हो जो बार बार कहती है कि हमारा अपना जो जमहूरी बयानिया है उसको सुरखरू किया जाएगा, वोट को इज्जत दो। वही एक तरह से जो लड़ाई है वो चल रही है। जनाब बागे साहब, इसके हम ज़रा डिस्कशन पे आए। सर, आपको ज़रा सुना देते हैं कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने क्या कुछ कहा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की नायब सदर ने क्या कुछ कहा, सुन लेते हैं। मजाक मईशत जो है वो मजाक मईशत है मेरा ख्याल है। सजा याफ्ता राजकुमारी लेक्चर दे रही थी। जिस शख्स ने मईशत का बेड़ा गर्क किया, जिस शख्स ने पाकिस्तान की मईशत को तबाह और बर्बाद किया, सबसे पहले उसने अपने चचा के खिलाफ नहा पड़ा, उसने अपनी ही जमात पे खुदकुश हमला किया। जो जाली तरीके से इक़्तिदार में आया, वोट चोरी करके इक़्तिदार में आया, जो चोर दरवाजे से इक़्तिदार में आया, आप उसके साथ किसी किस्म का ना कोई बातचीत करनी चाहिए, ना किसी किस्म का कोई मिसाक करना चाहिए। दो बयानियों में फंस नहीं गई सिर्फ, बल्कि उन दो बयानियों में धंस गई है। मरियम सफदर साहबा को अपने चचा से, पार्टी की सदारत से इस्तीफा भी तलब कर लेना चाहिए। चोर दरवाजे से आना, गैर जमहूरी क़ुव्वतों के साथ डील करना, मैंडेट चुराना और वोट को इज़्ज़त ना देना, ये वो तमाम इल्ज़ामात थे जो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पे 1990 में लगाए गए थे, जब असलम बेग और असद दुरानी के साथ ना सिर्फ अरेंजमेंट की गई थी, पूरा मेहरान गेट का स्कैंडल हुआ था। लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ के चाहने वाले अब बताते हैं कि बहुत देर हो गई 1990 के इंतखाबात को, और अब ना सिर्फ वोट को इज़्ज़त दी जाएगी, मुस्लिम लीग नवाज़ भी एक नई और जमहूरी जमात है। जनाब बाकिर साहब, चाहे वो 1990 हो, चाहे वो अब जो इल्ज़ामात लगते हैं 2018 के इंतखाबात पे, ये सिर कभी
एट एनी पॉइंट कुछ भी मंजिल तक पहुंच पाएगा? असद ये मंजिल पे पहुंच सकता था या पहुंच पाएगा, वो अपना सब कुछ सुप्रीम कोर्ट के मेरे ख्याल में इख्तियार में है या था। अगर वो केस असगर खान वाला किसी पाया तकमील तक पहुंच जाता तो शायद हम इस डिबेट से काफ़ी आगे बढ़ जाते, क्योंकि यहाँ का एक जो अलमिया है वो ये रहा है कि आपने किसी हुकूमत को हटाना हो तो किसी दूसरी कुव्वत का आप साथ लेकर उनको अपने साथ अलाई करके आप सिस्टम को डिस्टेबलाइज करते हैं और उसके बाद फिर उसी कुव्वत के ताउन से आप हुकूमत में आते हैं। ये चीज़ें वो हैं जो हमारे सामने काफ़ी सालों से होती आई हैं और यही चीज़ चूँकि मुस्लिम लीग नवाज भी इसकी बेनिफिशरी है, वो ये शायद समझती है कि यही पैटर्न उनको हटाने में भी या उनको इक़्तिदार से अलग करने में भी इस्तेमाल किया गया। अगरचे अब इसकी हकीकत जानने के लिए हमें एक काफ़ी जैसे कहते हैं डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन चाहिए, वो हो नहीं पाती इस मुल्क में, क्यों ना कोई चीज़ रास्ते में आ जाती है या वो चीज़ टाइम बार्ड हो चुकी होती है या वो रिकॉर्ड्स नहीं मिलते। जहाँ तक ये जो अभी तू मैं चल रही है हुकूमत की और अपोजिशन की, उसमें एक चीज़ तो बिल्कुल वाज़ेह है कि जो मरीम नवाज़ साहिबा ने जो एक स्टांस लिया है ये इसके ऊपर आपका मिसाक जमहूरियत, मिसाक मईशत पे, और जो शहबाज शरीफ साहब ने लिया, उसकी वजह से जो इन पार्टीज़ के अंदर की जो मुखासमत है या लड़ाई है वो बिल्कुल सामने आ गई है। पीपल्स पार्टी में भी कुछ ऐसी सूरत हाल है जहाँ पे गुड कॉप बैड कॉप चल रही है, लेकिन यहाँ पर तो बिल्कुल ही स्ट्रेटजी की डाइवर्जेंस है। लेकिन दूसरी तरफ हम जहाँ पर जिसे कहते हैं जो एक्सचेंज होता रहता है पार्लियामेंट में, वो अपोजिशन ज़्यादा हम देखते थे कि जारहाना रवैया इख्तियार रखती थी माजी में, लेकिन यहाँ पर जो नई चीज़ हम देख रहे हैं वो ये है कि हुकूमत ने ये जारियत को अपनी एक पॉलिसी बना ली है, बजाय कि वो गवर्नेंस के ज़रिए सिचुएशन को कंट्रोल करें, वो जारियत उन्होंने रखी हुई है अपोजिशन के अगेंस्ट। वो चाहे आपने अभी बजट डिबेट ही देख लें कि 4 दिन तक तो हुकूमत ने बजट डिबेट रुकवाई रखी क्योंकि उनके लोग एहतजाज कर रहे थे। अपोजिशन का तो हमने सुना था पहली दफ़ा हुआ कि हुकूमत के बेंचेस ने भी डिबेट रुकवाई रखी। फिर आपके जो कुछ वज़रा हैं, आपने फिरदौस आशिक अवान साहिबा के तो बयान चलाया, आपने अगर ट्विटर पे जाएं तो इनके जो इनसे पहले थे प्रेडिसेसर फवाद चौधरी साहब, उन्होंने भी एक मैच डाला हुआ है मरीम नवाज साहिबा के साथ, उनके साथ ट्वीट्स का वो एक्सचेंज हो रहा है, उसके ऊपर वो जुमलेबाजी हो रही है। तो ये सारे वज़रा शायद समझते हैं कि किसी तरह ये उनके फ़राइज़ मनसबी में शुमार है कि वो अपोजिशन की फ़िगर्स को नीचा दिखाएं। तो ये चीज़ आपके वज़ीर आज़म साहब के रवैये में भी देख लें, जो अगर तकरीर करते हैं तो वो उसमें अपोजिशन के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात भी लगाते हैं, उन पर थ्रेट्स भी करते हैं, और अब वो सुना है कि मीटिंग्स में अपने पार्टी के जो कैडर्स हैं उनको एनकरेज भी करते हैं कि अपोजिशन को आड़े हाथों लिया जाए। इस चीज़ को अगर हमने मेरा ख्याल में ये चीज़ हमारे मुल्क के लिए ज़्यादा कोई और उसकी जमहूरियत के लिए ज़्यादा कुछ खुशाइन नहीं है, इसको जितनी जल्दी हो हम इसको पीछे छोड़ के आगे बढ़ जाएं तो बेहतर है। बात सारी ये जनाब कि इमरान खान साहब ने जो तकरीर की थी अपनी वज़ीर आज़म का ओहदा संभालने से पहले, जिसमें उनके कई नुकात है, मैल न्यूट्रिशन से लेके कौमी सलामती से लेकर डेवलपमेंट तक, उनकी भरपूर तारीफ़ की गई थी। लेकिन एक मुख्तलिफ इमरान खान साहब पार्लियामान में गए थे और कहा था कि हम जी चोरों तक पहुँचेंगे, कानून के नीचे, कानून की आंखों में सब बराबर हैं और हम किसी को नहीं छोड़ेंगे। जिन्होंने हमारे बच्चों को मकरूज़ किया था उनका मैं जवाब लूँगा उन सब से। ये सर बहुत एक डिस्टर्बिंग किस्म का ट्रेंड है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की क़ियादत को भी ये समझना चाहिए कि 2018 के इंतखाबात से पहले जो एक तरह का जारहाना रवैया इख्तियार किया था, उससे सिर्फ़ और सिर्फ नुकसान पार्टी को पहुंचा था। चाहे वो अदलिया को एंटागनाइज़ करना हो, चाहे वो बाकी कुव्वतों को एंटागनाइज़ करना हो, और चाहे वो वोट बैंक के साथ भी ज़्यादा रेजोनेट ना करना हो। तो मेरे ख्याल से दोनों अतराफ़ ये बात समझ लेनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा एग्रेशन अब मेरे ख्याल से वो वक्त नहीं है। ना तो आपका सियासी सूरत हाल मुस्तहकम है, ना आपकी मईशत मुस्तहकम है। खैर, अगले हिस्से में कुछ बैनुल-अक़वामी अमूर करेंगे, पाकिस्तान और कतर के बीच ताल्लुकात की बात करेंगे। रहिएगा हमारे साथ।
ویلکم بیک ٹو دو رائے. اب بات کریں گے کچھ بین الاقوامی امور کی. قطر کی سینئر قیادت نے پاکستان کا دورہ کیا ہے اور صدر پاکستان عارف علوی صاحب نے ان کو قومی ایوارڈز کے ساتھ بھی اعزازہ ہے. جناب باقر صاحب, کیونکہ سر آپ کی فورن آفس چلے نہیں, فورن پالیسی پہ گہری نظر آپ کی رہتی ہے, ذرا بتائیں سر یہ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ اسد, جب سے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے حکومت سنبھالی تو آپ کو یاد ہوگا کہ جو سب سے بڑا چیلنج جو تھا اور ابھی تک چل رہا ہے وہ معیشت کا چیلنج رہا ہے. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب نے تقریباً تمام عرب ممالک, جو بڑے عرب ممالک تھے جن میں یو اے ای تھا, سعودی عربیہ, قطر, اور اسی طرح آپ کے دوسری طرف اگر ہم چلے جائیں تو چین کے بھی دورے کیے اور ان سے مدد مانگی تھی. اور تمام جن لوگوں کے پاس وہ گئے اور ان سے انہوں نے کافی حد تک مدد بھی لینے میں کامیاب ہو گئے تھے. اس چیز میں انہوں نے شاید ایک چیز کا لحاظ نہیں کیا کہ کون کس سائیڈ پہ ہے ڈیوائیڈ کے. تو جو قطر کے جو آج امیر تشریف لائے ہیں یہ بالکل ہی وہ جو ایک الائنمنٹ ہے عرب ورلڈ میں جہاں پہ آپ سعودی عرب اور یو اے ای کو دیکھتے ہیں اس کے یہ اپوزٹ سائیڈ پر ہے. پھر بھی قطر نے آپ کا جو وزیر اعظم جب جنوری میں تشریف لے گئے تھے تو والہانہ استقبال بھی کیا ان کا اور ان سے وعدہ کیا کہ وہ پاکستان کی ترقی کے لیے جتنا بھی ہوا مدد کر سکیں گے. تو ابھی جو ان کا دورہ ہوا ہے شیخ تمیم کا, اس کا وزیر اعظم نے خود ہی بار بہت زیادہ ہائی سیٹ کر دی تھی کہ انہوں نے اپنے انسٹاگرام کے ایک میسج میں کہا کہ $22 بلین کی وہ انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں. اب شیخ تمیم کے دورے کے دوران 3 MOUs سائن ہوئے ہیں جو ایک فائنینشیل انٹیلیجنس کے بارے میں ہے کہ منی لانڈرنگ کے اوپر کچھ انفارمیشن وہ شیئر کریں گے پاکستان اور قطر کی حکومتیں, اور ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کے اوپر ایک گروپ کے قیام کے اوپر MOU ہے, اور اسی طرح سے ٹورزم اور ہاسپٹیلٹی سے متعلق بھی ایک MOU ہے. اس کے علاوہ ان کے درمیان کچھ مفاہمت سی پیدا ہوئی ہے کہ ایگریکلچر اور فوڈ کے سیکٹر میں, انرجی کے سیکٹر میں, اور ڈیفنس پروڈکشن اور ایویشن اور میری ٹائم سیکٹرز میں بھی یہ تعاون کریں گے, لیکن ان پہ MOUs سائن نہیں ہوئے ابھی. لیکن ہمیں نہیں پتا کہ اب کیا سٹیٹس ہے کہ وہ جو $22 بلین کی انویسٹمنٹ کا عمران خان صاحب نے عندیہ دیا تھا وہ کہاں تک پہنچا. جو آج ہم نے فردوس عاشق اوان صاحبہ سے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سنا, وہ انہوں نے یہی کہا کہ انہوں نے مزید پاکستانی ورک فورس ریکروٹ کرنے کی بات کی ہے, جو شاید بہت ہی خوش آئند ہے, اور یہ وہ چیز ہے جس کے اوپر ہماری حکومت کو زیادہ توجہ دینی چاہیے, کیونکہ یہ جو پاکستانی باہر جاتے ہیں وہ زر مبادلہ یہاں بیچتے ہیں جو ہماری اکنامک سٹیبلٹی کا باعث بنتی ہیں, بجائے کہ جو قرض اور ان سے کوئی مالی امداد لی جائے. اور جہاں تک قطر کی صورتحال ہے, ہم قطر سے اس لیے بھی ہمارا جسے کہیں کہ تعلق گہرا بنتا ہے کہ باقی عرب ممالک کی طرح ہم کافی حد تک ان کے اوپر انرجی سپلائز کے لیے ڈیپینڈنٹ ہیں. $4 بلین کی ہم ان سے LNG خریدتے ہیں. PTI حکومت میں آنے سے پہلے کافی حد تک جو ان کی LNG ڈیل تھی اس کی نقاد رہی, اور وہ کہتے تھے کہ کافی حد تک مہنگے ریٹ پہ لی گئی, تقریباً یہ 14% یا 13.4% آف کروڈ کے اوپر تھا انہوں نے ریٹ طے تھا. لیکن ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ بعد میں آنے کے بعد کیا وہ اس ریٹ کو نیگوشیٹ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں, یا سعودی عرب کی طرح وہ جو LNG کی پرچیز ہے وہ کو ڈیفرڈ پیمنٹ میں لینے میں کامیاب ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان اور قطر کی ایک اور جو اہم تعلق ہے وہ افغانستان کے امن کے سلسلے میں جو کوششیں ہو رہی ہیں ان کے اوپر قطر کا کافی اہم کردار ہے. قطر طالبان کا جو وہاں پر دفتر ہے, سیاسی دفتر ہے, اس کو 2014 سے وہاں ہوسٹ کر رہے ہیں, اور اس کے ابھی 6 راؤنڈز جو ہو گئے ٹاک کے 7واں ہونے جا رہا ہے, وہ بھی قطر کی وہاں پہ مہمان نوازی سے ہی ممکن ہوا ہے. اچھا, اس پر جناب اگر تھوڑا سا ایکسپینڈ ہم کر لیتے ہیں کہ قطر کے بارے میں بار بار کہا جا رہا ہے کہ ان کی زیادہ سے زیادہ اہمیت بڑھتی جا رہی ہے اس تمام افغان ریکانسیلیشن اور امن کے پروسیس میں, یہاں تک کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ قطر کا اب پاکستان کے قریب بھی کردار ہے اس کنسنسس کو شیپ کرنے میں. گوئنگ فارورڈ آپ کو یہ کس طرح نظر آ رہا ہے جناب؟ آپ افغان پیس کی بات اگر کر رہے ہیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان نے جب یہ فیسیلیٹیٹ کرنا شروع کیا پروسیس, میرے خیال میں دسمبر کی بات تھی, تو پاکستان اس پروسیس کو اگرچہ طالبان کا سیاسی دفتر دوحہ میں 2014 سے چل رہا ہے تو یہ ان کو UAE میں لے گئے, وہاں پر سعودی عربیہ کو بھی ٹیبل پہ بٹھایا, لیکن طالبان
پھر جو ہے مذاکرات کو دوحہ لے گئے، کیونکہ طالبان وہاں پر زیادہ کسی حد تک اپنے آپ کو کمفرٹیبل محسوس کرتے ہیں نیگوسیشن کرنے میں، اور تب کہ اب تک تقریباً 6 ادوار ہو چکے ہیں اور 7واں ہونے جا رہا ہے، اور جس میں یہ شنید یہ ہے کہ بریک تھرو ہو جائے گی، جس کے بعد جو انٹرا افغان ڈائلاگ ہے وہ شروع ہوگا، اور اس انٹرا افغان ڈائلاگ میں جرمنی کا بھی کافی اہم کردار ہوگا، جنہوں نے کافی حد تک اس میں بھی اپنی کوششوں کو شامل کیا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ پروسیس اب قطر سے جرمنی منتقل ہو جائے۔ بالکل ٹھیک جناب، اسی پوائنٹ پہ ذرا وقفہ لیں گے اور اگلے حصے میں بات کریں گے پاکستان کے ورلڈ کپ میں اب ڈو اور ڈائی میچ ہو گیا ہے ساؤتھ افریقہ کے خلاف، اس پر تھوڑی سی ڈسکشن ہوگی اور اگلے حصے میں گفتگو جاری رہے گی۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ٹو دو رائے۔ اب بات کریں گے پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کے میچ کی، لیکن خصوصی طور پہ بات کریں گے حارث سہیل کی۔ اب حارث سہیل نے 59 بالز پر 89 رنز مارے، اور یاد رہے کہ حارث سہیل وہی مڈل آرڈر بیٹسمن ہیں جن کو ڈراپ کیا گیا تھا ویسٹ انڈیز کے میچ کے بعد، اور ان کی جگہ شعیب ملک کو بیک ٹو بیک میچز میں کھلایا گیا، انگلینڈ، آسٹریلیا اور انڈیا کے خلاف۔ لیکن حارث سہیل نے پھر جس طرح کی پرفارمنس آج دکھائی محمد حفیظ کے ڈسمسل کے بعد، وہ میرے خیال سے اور ہمارے کرکٹ اینالسٹ کے حساب سے ڈیفرنس میکر تھا۔ جناب باقر صاحب کس طرح دیکھ رہے ہیں سر؟ آپ کی اس پر بھی ان ڈیپتھ آپ کا کرکٹ کے اوپر انالیسس کے ریلو کٹے ہیں آپ تو جی اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ ریلو کٹا تو آ گیا جی، وہ اس طرح سے ہے کہ میں تو صبح سے جس طرح پلیئرز ویدر رپورٹ دیکھتے ہیں یا پچ رپورٹ دیکھتے ہیں، ہم تو اس کے اوپر انالیسس کے اوپر بار بار اپنا ٹویٹر کا جو تھا اس کو ریفریش کر رہے تھے، دیکھ رہے تھے کہ کسی ورلڈ کپ وننگ کیپٹن کی کوئی ایڈوائس آئے تو اندازہ ہو کہ آج بھی ٹیم کس طرح سے کھیلے گی، یعنی کہ اس کے برعکس ہی کھیلے گی، جیسے پچھلے میچ میں ہوا کہ جو کچھ ایڈوائس آئی تھی اس کے اگینسٹ کھیلا۔ لیکن ابھی تک تو جو خوشائن بات ہے کہ ٹیم کافی اچھا کھیل رہی ہے، اور تقریباً انہیں 21 اووروں میں 190 پلس رنز چاہیے ساؤتھ افریقہ کو چیز کرتے ہوئے، جو کہ ان کے لیے مشکل ٹارگٹ بنتا جا رہا ہے۔ جو ہم نے پچھلی دفعہ بھی انڈیا کے میچ کے وقت بھی بات کی تھی کہ اگر ہم اس پرفارمنس کو ایک سسٹینیبل پرفارمنس بنا سکیں تو یہ شاید ان کے لیے بھی پروفیشنلی بہتر ہے، اور لوگوں کی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ان کو بھی بہتر طور پہ مینیج کیا جا سکے گا۔ اور ایکسپیکٹیشنز کی جہاں پہ بات کی جائے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں نے کافی حد تک کرٹیسزم میں ایموشنل ہو گئے اور ذاتیات پر بھی چلے گئے، جو کہ شاید ایک نامناسب بات تھی، جو کچھ ہم نے پچھلے ہفتوں میں انڈیا کے میچ کے بعد خاص طور پہ دیکھا کہ کرٹیسزم ہونی چاہیے لیکن پازیٹیو ہو۔ آپ ٹیکٹکس کو کرٹیسائز کریں، آپ چوائسز کو کرٹیسائز کریں، آپ اسٹریٹجی کو کرٹیسائز کریں، لیکن یہاں پر ہم نے دیکھا کہ لوگ اس سے کافی حد تک بڑھ کر جا کر انہوں نے کچھ پلیئرز کو ذاتی طور پہ بھی ٹونٹ کیا، ٹرول کیا۔ وہ چیز ایک نامناسب ہوتی ہے، گیم ہمیشہ گیم ہوتی ہے۔ آج شاید آپ جیت جائیں گے اور آپ اسی ٹیم کو جس کو پچھلے ہفتے آپ بالکل ہی نامناسب الفاظ کے ساتھ کنڈیم کر رہے تھے، آج اسی کو آپ اپریشیٹ کریں گے۔ یہ پرفارمنسز آتی جاتی رہتی ہیں، ہمیں ان سے صرف اتنی توقع رکھنی چاہیے کہ وہ پروفیشنلی کھیلے، اچھا کھیلے اور قوم کا نام سربلند کرے۔ اور جناب اگر ہم اس پوائنٹ پہ بھی آ جائیں، کچھ سلیکٹرز کی بھی بات کر لیں۔ اب گرانٹڈ جناب جو سپورٹس ایکسپرٹس ہیں وہ بہت بہتر جانتے ہوں گے، لیکن جہاں تک حارث سہیل کا کیس ہے، اب وقار یونس کا کہنا ہے کہ جب اس طرح کے ہائی پریشر میچز ہوتے ہیں اور ورلڈ کپ کے سٹیکس آپ کے سامنے ہوتے ہیں تو عموماً آپ کی جو سلیکشن ہے وہ تجربہ کار پلیئرز کو دیکھتی ہے، اور ینگر بیٹسمن سے تھوڑا سا ان کی سلیکشن میں تھوڑی سی ایک طرح سے ان کو جھجک لگتی ہے کہ جی ہمیں ان کو استعمال کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے جب آپ کے سٹیکس اتنے زیادہ ہوں۔ تو اس سوچ سے بھی باقر صاحب شاید تھوڑا سا مقابلہ کرنا چاہیے، برنگ ان فریش بلڈ۔ جی، کہ جو آپ نے بات کی ایک کنونشنل وزڈم ہے کہ جی ایکسپرٹ جو ہوں گے یا جن کا
एक्सपीरियंस ज़्यादा है, उनको खिलाएंगे तो प्रेशर को ज़्यादा सस्टेन कर सकेंगे। मेरा ख्याल में अगर यंग ब्लड को वो हम ट्राई करें, क्योंकि वो एक नेशनल लेवल पे आ चुके हैं और वो एक तमाम मराहिल को तय करके आए हैं। वो ये नहीं है कि बिल्कुल ही आप एक फ्रेश लड़के को ला के पिच कर रहे हैं। वो फर्स्ट क्लास क्रिकेट भी खेल चुके होंगे, वो डोमेस्टिक लेवल पे वनडेज भी खेल चुके होंगे, वो ग्राउंड से और जो प्लेइंग कंडीशंस हैं उनसे आशना है। तो यकीनन बेहतर रहता है कि अगर आपका एक एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी मुसलसल परफॉर्म नहीं कर रहा तो उसको रिप्लेस करके एक यंगर लड़के को ट्राई किया जाए, क्योंकि उसके सामने उसका कैरियर होता है। वो सिर्फ वो मैच बनाने के लिए नहीं, वो अपनी टीम में अपनी उस पोजीशन को मुस्तहकम करने के लिए भी एक अच्छी परफॉर्मेंस देता है। जैसे आज आपने हारिस सोहेल को देखा कि उनकी वजह से ये स्कोर काफ़ी हद तक ऊपर गया। उन्होंने सिर्फ स्कोर ही नहीं किया बल्कि बहुत अच्छी पेस में भी वो स्कोर किया उन्होंने, जिसकी वजह से शायद पाकिस्तान इतना बड़ा स्कोर पोस्ट करने में कामयाब हुआ है। बिल्कुल ठीक है। इसी पॉइंट पे बाकिर साहब इजाज़त लेते हैं। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया। मुझे और बाकिर सज्जाद को अपनी राय से भी आगाह कीजिए सोशल मीडिया के लिंक्स के ज़रिए, और इजाज़त दें अगले हफ्ते तक। खुदा हाफिज़।